अस्सलाम वालेकुम। आपका भाई गफ़ार ख़ान एक दफ़ा फिर आपके ज़मीर झंझोड़ने के लिए और आपको नुकसान से बचाने के लिए आपकी खिदमत में शायद एक दफ़ा फिर हाज़िर है, और इस रिक्वेस्ट के साथ कि खुदारा अपने ऊपर रहम करें, अपने बाल बच्चों के ऊपर रहम करें, और अगर आपको अपने पैसे नहीं चाहिए, मैं उन लोगों की बात करूँगा जो वक्तन फ़वक्तन बड़ी अजीब जैसी चीज़ें शेयर कर रहे होते हैं। उनके लिए अर्ज़ है कि अगर आपको पैसे नहीं चाहिए तो कम से कम दूसरे जो मेरे मुसलमान भाई हैं, आपके मुसलमान भाई हैं, उनको मिसगाइड भी ना करें। मेरा ख़्याल है एज़ ए मुसलमान मेरा तो कम से कम ये फ़र्ज़ बनता है कि अगर 10 दिन बाद, साल बाद या महीने बाद आपका रास्ता किसी जगह पे आकर ख़त्म हो रहा है और बहुत बड़ी खाई है, उसमें आप गिरने वाले हैं, तो मुझे आपको पहले से ही बता देना चाहिए, क्योंकि ये मेरा फ़र्ज़ है। आगे अगर आप जाते हैं उसके बावजूद भी तो फिर शायद जो तारीख़ लिखने वाले हैं वो इसको ख़ुदकशी लिखें, क्योंकि आपने अगर मेरे लिए भी जवाबदेह नहीं है, शायद किसी के लिए भी नहीं है, पैसे आपके अपने थे, लेकिन एक चीज़ पे ज़रूर सोचिए कि आप अपने बाल-बच्चों के लिए ज़रूर जवाबदेह हैं, क्योंकि ये पैसे उनका हक़ था। अगर आपको ये पैसे किसी अच्छे तरीके से मिल सकते हैं या फिर मिलने के चांसेज़ हैं, वो फिर इन मदारियों के कहने पे आप अगर ज़ाया कर देते, तो ये मेरी बात रिकॉर्ड पे रख लें, फिर आपका हक़ बनता है कि कुछ अरसे के बाद उससे ज़रूर पूछें, और ये वक़्त आने वाला है और आप पूछेंगे। मुझे शायद दुआ भी दें उस टाइम पे, लेकिन उसका शायद मुझे कोई ना खातिर ख़्वाह फ़ायदा और ना मुझे फिर आपकी दुआ की ज़रूरत पड़ेगी। उसकी वजह ये है कि जब आपने मेरी ये बात नहीं मानी, तो फिर आपकी दुआ की मुझे कोई ख़ास ज़रूरत नहीं है। वो तो रब ताला जज़ाए ख़ैर वैसे भी मुझे दे देगा, कि मैं एक शायद आपको जगाने के लिए इतनी तग-ओ-दो कर रहा हूँ, या फिर मैं एक टाइम निकाल कर हर बंदे को पता नहीं मैं कितने बारीकियों से उसको समझाता हूँ आम अल्फ़ाज़ में। बहरहाल वो तो बात जहाँ भी है, वो रब जानता है, मेरा खुदा जानता है कि मेरे दिल में क्या है, और आपके दिल में जिसने जो बात डलवाई है या फिर आप सोच रहे हैं वो किस वजह से, या आपके मकासद क्या हैं, या फिर आप क्यों ये काम कर रहे हैं, वो भी रब जानता है। लेकिन मैं यहाँ पे 2-3 चीज़ें आपके सामने रखता हूँ। काबिल एहतराम है सारे हमारे भाई, राजा रियाज़ साहब, मलक नवीद साहब, या कोई भी, मेरा ख़्याल है हम सब बराबर हैं एज़ ए मुसलमान। लेकिन कुछ लोग ज़्यादा मशहूर हो गए, और कुछ लोग हमारे से उम्र में बड़े हैं, जिसकी इज़्ज़त करना हम पे फ़र्ज़ है। बहरहाल मैं एक सवाल ज़रूर रखता हूँ, अगर कोई मेरे भाई राजा रियाज़ साहब तक मेरी ये बात पहुँचाए, वो ये है कि आपने जो लोगों से स्टाम्प पेपर दिलवाए कि आप यहाँ पे लिखें कि आपका सैफ रहमान साहब पे कोई किसी किस्म का मतलब ऑब्जेक्शन भी नहीं है, और कोई उसने आपके साथ धोखा नहीं किया, या फिर आप उसके खिलाफ किसी कंप्लेन का ऐसा नहीं है, बल्कि उसको छोड़ा जाए। ये स्टाम्प पेपर खुदा ना खास्ता कल को नुकसान वाली जगह पे आकर रुक जाते हैं, इसका खसारा क्या स्टाम्प पेपर दिलवाने वाले आपका पूरा करेंगे? आप पर्सनल में उससे पूछें कि क्या एक वकील की हैसियत से आपने ये टीम ठीक काम की है? मेरा ख़्याल है इनको ऐलान कर देना चाहिए कि जो लोग स्टाम्प पेपर जमा कर चुके हैं या कर रहे हैं, वो लोगों को अगर खसारा होता है तो फिर आपको अगर किसी बंदे से पूछना चाहिए, तो ये कुछ लोग हैं, उनसे ज़रूर पूछना। दूसरी बात, मैं एक छोटी जैसी बात पे आता हूँ। मैंने कुछ नाम लिए हैं, जिसमें से मुझे बार-बार शायद नाम लेने की ज़रूरत नहीं है। उनसे ज़रूर पूछिएगा कि एक्टिवेशन फ़ीस लेने का मशवरा किसी बंदे की एक बात रिकॉर्ड पे मौजूद है कि वो किसने दिया था। वो भी इन्हीं लोगों ने दिया था, और आज आपकी आँखों पे पट्टी बाँध कर आपको कैदी की तरह घुमा रहे हैं, और आपको ये तक भी पूछने नहीं दिया जा रहा कि वो एक्टिवेशन फ़ीस किधर गई। एक्टिवेशन फ़ीस तो स जो फ्रीज़ अकाउंट है उसमें तो नहीं है ना?
اس کا تو آپ کو پوچھنا چاہیے، لیکن آپ نہیں پوچھ رہے، کوئی بات نہیں۔ اس کے علاوہ ایک بات جو آپ لوگوں کو دعاؤں پہ رکھا گیا ہے، آپ اپنی ماں باپ کو دعا کیوں نہیں دیتے؟ اگر اتنی آپ اپنی عقل کے لیے رب تعالیٰ سے دعا کرتے، اپنے والدین کے لیے رب تعالیٰ سے دعا کرتے، شاید آپ کے دن پھر جاتے۔ جتنی دعائیں آپ نے ان کو دی ہیں، دیکھو یہ رب تعالیٰ بہتر جانتا ہے کہ وہ آپ کے حق میں کیسے تھے یا ابھی کیا سوچ رہے ہیں، اور آپ کو یہ دور میرا خیال ہے کہ شاید جانے کی ضرورت نہ پڑتی، یہ آپ کے رزلٹ سامنے آ جانے تھے، لیکن کچھ نیب نے شاید جلدی کر لیے۔ اس کے علاوہ میں یہ ضرور کہوں گا کہ کچھ واٹس ایپ گروپوں کو اس طرح رکھا گیا ہے کہ خدا نہ خواستہ اس تک ہماری آواز شاید نہیں پہنچ رہی ہے، اور ان کو وہی تسبیحاں پکڑائی ہوئی ہیں صبح شام، بس ورد کر رہے ہیں وہ۔ اور کچھ مجھے تو حیرت ہوتی ہے، اپنی بات پہ شرمندگی ہوتی ہے کہ یار مفتی تک کے لوگ جو ہے نا، لوگوں کو ورغلانے میں لگے ہوئے ہیں۔ آپ کے اس دین کے علم کا فائدہ کیا ہے؟ کیا آپ نے لوگوں کو مس گائیڈ کرنے کے لیے یہ داڑھی رکھی ہے؟ کیا آپ نے اس لیے مفتی کا کورس کیا ہے کہ آپ لوگوں کے اوپر اس قسم کی لعنت کو مسلط کرنے کے لیے دباؤ اور اس کے علاوہ مذہب کارڈ کا استعمال کریں گے؟ کیا آپ کو رب تعالیٰ کا خوف نہیں ہے؟ کیا آپ کو قبر کا خوف نہیں ہے؟ کیا آپ کو روز محشر کا خوف نہیں ہے؟ لیکن اگر آپ اپنے اندر ان تمام چیزوں سے منعرف ہو چکی ہیں، پھر آپ کے لیے یہ کام بالکل آسان ہے۔ میں پتہ نہیں کس الفاظ کے ساتھ اور کن چیزوں کے ساتھ آؤں تاکہ آپ کو یقین ہو۔ یہ آپ کو، آپ کی بس کو، جو آپ کی منزل ہے، ان کی بہت زیادہ کوشش ہے کہ یہ بس ان کی مس ہو اور آئے کبھی بھی اپنی منزل پہ نہ پہنچ سکے، اسی طرح در بدر کی ٹھوکریں کھاتے رہو گے۔ میری باتوں کا اگر کسی کو برے لگتے ہوں تو وہ دو قسم کے لوگوں کو برے لگیں گے، ایک جو برین واش ہو چکا ہو، دوسرا وہ بندہ جس نے بہت زیادہ فائدہ اٹھایا ہو۔ ان دو قسم کے بندوں کو یہ میری باتیں ضرور بری لگیں گی۔ کچھ تو عقل کے ناخن لو، یہاں تک آپ لوگ گر گئے ہو، یہاں تک اپنے حیثیت سے یا اپنی سوچ سے گر گئے ہو کہ آپ لوگوں سے لاکھوں روپے جمع کرنے کے بعد، ایکٹیویشن فیس لینے کے بعد آپ لوگوں سے اسٹامپ پیپر بھی دلوا دیے کہ ہمارا کوئی مطالبہ بھی نہیں ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ عدالت آپ کے پیسے کے اوپر کبھی بھی کوئی کمنٹس نہیں لکھے گی، عدالت اس کے بارے میں کبھی کوئی فیصلہ آپ کے لیے جاری نہیں کرے گی، بلکہ ان لوگوں کے لیے شاید ضرور کرے جنہوں نے کسی جگہ پہ، کسی فورم پہ اپنی شکایات کی ہیں۔ ایک فرض کرتے ہیں فیصلے کے ممکنہ فیصلے، پہلے آپ لکھ لینا ممکنہ فیصلے وہ کیا آ سکتے ہیں عدالت سے۔ اب اگر ایک مریض کی مثال لے لیں، اور مریض مر بھی سکتے، زندہ بھی ہو سکتے، یعنی صحت یاب بھی ہو سکتے۔ اسی طرح عدالت کا فیصلہ یا تو یہ آئے گا کہ سیف الرحمان صاحب کو چھوڑو، پیسوں کا بیگ دے دو، سارے انفریز کر دو، یہ ٹھیک کام تھا، اس گلے میں ہار شار ڈلوا کے بھجواؤ اور چلتے رہو، اسی طرح دبا کے رکھو۔ دوسرا فیصلہ یہ آ سکتا ہے کہ یہ سب غلط تھا، اس کو سزا، اور اس کے علاوہ جو لوگ افیکٹیز ہیں، جنہوں نے شکایات کی ہیں، ان کو اس حساب سے یعنی چیک کرنے کے بعد ان کو وہ پیسے جاری کیے جائیں۔ آپ کس جگہ پہ کھڑے ہیں؟ آپ کس مقام پہ کھڑے ہیں؟ اپنی اون پوزیشن نکالنے کے بعد ضرور مجھے بتانا، اور اگر آپ کی اون پوزیشن اس رستے پہ یا اس سٹارٹنگ پوائنٹ ایس پی پہ آپ کھڑے ہیں کہ جہاں وہ کائی کی طرف راستہ جا رہا ہے، تو پھر ہم آپ کو خدا حافظ بھی کہیں گے اور گلے میں ہار بھی ڈلوائیں گے، اور اس کے علاوہ پانی کی ایک بوتل بھی آپ کے حضور پیش کریں گے تاکہ آپ کو رستے میں اگر پیاس لگتی ہے تو آپ ضرور پئیں اور ہمیں دعا دیں اور چلتے رہیں حتیٰ کہ وہ کائی تک آپ جا نہ پہنچیں۔ بہت بہت شکریہ۔